अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। आज मैं खुशकिस्मत हूं कि मुझे अहमद भाई इस्लामाबाद से लाइव बातचीत कर रहे हैं और काफी रात के तकरीबन 1:30 बज गया है और मैंने इनको अभी तक जगा के रखा हुआ है। अहमद, वेलकम टू नवाए फिक्र लाइव स्ट्रीम। और ये हमारी जी, थैंक पहली यू। लाइव बातचीत होगी। और इस वक्त पाकिस्तान में बहुत जबरदस्त किस्म की डेवलपमेंट्स हो रही हैं, आपको लाइव ले रहे हैं। मैं काफी एक्साइटेड हूं, आपको बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे मेरे सामने बैठे हैं। बलूचिस्तान से इंटरिम प्राइम मिनिस्टर का नाम आ गया और मेरा ख्याल है ये दूसरे बलूचिस्तान के वजीर आजम होंगे पाकिस्तान की तारीख के। तो ये क्यों इनको चुना गया? क्योंकि पहले तो बहुत सारे नाम गर्दिश में थे और एकदम फ्रॉम नोवेयर एक बलोच सरदार का नाम आ गया और वो वजीर आजम बन गए। आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस पे? नाना साहब, ये जो अनवारुल्लाह काकड़ साहब हैं, ये इससे पहले किसी भी कलीदी पोजीशन पे नहीं रहे। इवन बलूचिस्तान के वजीर आला भी नहीं रहे। इससे पहले जो इनके पास मैक्सिमम पोजीशन रही वो वजीर आला बलूचिस्तान के तर्जुमान की रही। जिसका मतलब ये है कि बेसिकली इनका स्टेचर उतना बड़ा नहीं था। इनके पीछे कोई ना कोई ऐसी सिलेक्शन या कोई ऐसी इनकी पार्टी या कुछ ऐसी इनकी खिदमात थी जिनको मद्देनजर रख के इनको लिया गया। और उसकी वाज़ेह दलील ये नजर आती है कि आखिरी दिनों में जब मियां नवाज शरीफ साहब की पसंद इसहाक डार साहब और जरदारी साहब की पसंद वो जो फॉरेन ऑफिस वाले साहब थे जिलानी साहब, वो दोनों आपस में टकरा गए और उनके पास फिर कोई नाम ना रहा। मजबूरन फिर दरमियान में एक्टिव हुए सेनेट के चेयरमैन जो कि बलूचिस्तान से हैं। उन्होंने जाके पहले शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की, उनके नामों की सूरत-ए-हाल पूछी, तो पता उनको भी यही चला कि इत्तेफाक नहीं हो पा रहा। तो उन्होंने कहा कि अगर आप नहीं कर पाते तो मेरा बंदा ले लें बलूचिस्तान से, छोटे सूबे से। तो उस वक्त लोग ये समझ रहे थे कि वो अपना नाम दे रहे हैं, लेकिन वो एक्चुअली मेरा ख्याल है अनवारुल्लाह काकड़ के लिए ही गए थे, क्योंकि उनका इनके ऊपर अच्छा खासा एतमाद है। वो पहले भी एक दफा कोशिश कर चुके हैं, जब वज़ीर आला बलूचिस्तान एक दो दफा चेंज होने वाली बात आई थी, उस वक्त उनके ऊपर बहुत ज्यादा इल्जाम था कि वो बहुत ज्यादा एक्टिव है वज़ीर आला बलूचिस्तान को चेंज करवाने में। तो अनवारुल्लाह काकड़ के लिए वो उस वक्त भी कोशिश कर रहे थे, तो अल्टीमेटली फिर वो बन नहीं पाए थे। फिर उन्होंने जब ये वाला नाम दिया तो मेरा ख्याल है कि अनवारुल्लाह काकड़ चूंकि सेनेट में हैं 2018 से, पिछले 4-5 साल से, और एक डिसेंट से शरीफ आदमी गिने जाते हैं कि बहुत ज्यादा शोर मचाने वाले और बहुत ज्यादा अग्रेसिव किस्म के आदमी नहीं थे। मेरा ख्याल है इनकी डिसेंट पर्सनैलिटी की वजह से दोनों साइडों ने एग्री किया कि ठीक है, हम आपका बंदा ले लेते हैं। अब काकड़ साहब जो हैं, इनका बैकग्राउंड ये रहा है कि किसी दौर में नून लीग में रहे हैं, लेकिन नून लीग में उस वक्त रहे जब मुशर्रफ साहब आए नहीं थे। जब मुशर्रफ साहब आए तो इन्होंने नून लीग छोड़ के क्यू लीग ज्वाइन कर ली थी। फिर ये क्यू लीग की तरफ से इलेक्शन लड़े और हार गए। 2 दफा इन्होंने क्यू लीग की तरफ से इलेक्शन लड़ा और 2 दफा हारा। उसके बाद फिर उन्होंने क्यू लीग की बजाय बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो है वो ज्वाइन कर ली थी। और फिर अब ये आखिरी दफा 2018 में जब सेनेटर मुंतखब हुए हैं, तो उस वक्त भी ये आज़ाद मुंतखब हुए हैं, किसी पार्टी की तरफ से नहीं मुंतखब हुए। अब चूंकि सेनेट के इंतखाबात में ये होता है कि सेनेट का एक जो वोटर है वो एक सेनेट की सीट के लिए वोट डाल सकता है। बलूचिस्तान का जो एक सूबाई असम्बली का मेंबर है, तो उसका फायदा फिर ये हुआ कि इनको चूंकि बलूचिस्तान के 1-2 वोट मिल गए, जिसकी वजह से फिर ये सेनेट में आ गए। इससे पहले भी ये बलूचिस्तान के वज़ीर आला के नुमाइंदे रहे या उनके स्पोक्स पर्सन रहे, इससे ज्यादा इनके पास पोस्ट रही नहीं थी। लेकिन सादिक संजरानी जो चेयरमैन सेनेट हैं, उनकी मेरा ख्याल गुड बुक्स में ये थे और उनसे आशीर्वाद लेते रहते। साहब, आपको वैसे इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि सादिक संजरानी से हैं, वो हमारे बैचमेट बनते हैं। जिस साल तकरीबन हमने मास्टर्स किया है, तकरीबन उसी साल उन्होंने भी मास्टर्स किया और इस्लामाबाद से आके किया था। और इस्लामाबाद में मेरे एक और दोस्त जो मेरे क्लास फेलो रहे, वो अब फौत हो गए, वो लाइट बैंक में थे, तो वो इनके क्लास फेलो थे। बाद में इन दोनों ने इकट्ठा एक और MBA किया था। तो ये बताया करते थे, वो बताते थे कि सादिक संजरानी मेरा दोस्त है।
وہ बेचारे फौत हो गए। तो फिर मैं तो खैर इनसे कभी नहीं मिल सका। लेकिन हमारा एक और रिपोर्टर था राना साहब, वो बलूचिस्तान से था, मैंने उसे स्पेशली इसलिए हायर किया कि वो बलूचिस्तान से आया है और छोटे सूबे से है, मुझे उसे इनकरेज करना चाहिए। उस वक्त मैं अब तक टीवी में था। तो उसने मुझे आगे कहा कि सादिक सिद्दीकी साहब से मेरी बड़ी अलैक्सलैक है, मैं बलूचिस्तान से हूँ, उन्होंने कहा है कि कोई भी काम हो तो मुझे बताओ। तो इस हवाले से मुझे अंदाजा हुआ कि बड़े वफादार आदमी हैं। बलूची आपको पता है वैसे ही मेहमान नवाज और वफादार गिने जाते हैं, आप भी वहां पे सर्व कर चुके हैं। तो मैंने भी देखा कि हज के दौरान मेरी भी जितनी बलोच लोगों से मुलाकात हुई, मेरा एक भाई भी कोटा में पैदा हुआ, वाले साहब भी जब वहां पे तैनात रहे, तो बड़े डिसेंट लोग हैं बलूचिस्तान के। यही चीज जो है सादिक सिद्दीकी में भी, अनवारुल्लाह काकड़ में भी नजर आती है कि ये वफादार लोग हैं और बहुत ज्यादा मुखलिस और बहुत ज्यादा कह लें कि लोग जो भी इनसे मिलते हैं वो अप्रिशिएट करते हैं कि तबीयत के ये बहुत अच्छे लोग होते हैं। तो काकड़ साहब को चांस मिला है। अब देखते हैं कि ये 3 महीने के लिए हैं, 5 महीने के लिए हैं, कितने अरसे के लिए हैं, ये बात की बात है। क्योंकि अब बहुत ज्यादा अहम राणा साहब रोल होने वाला है इलेक्शन कमीशन का। वो अब अपना जो है ना पंडोरा खोलेगा और उस पंडोरे से निकालेगा मुख्तलिफ लिस्टें और निकाल के बताएगा कि नई हल्काबंदियां होनी है, मर्दमशुमारी हो गई है, ये है वो है। अब उसके पंडोरे से क्या निकलता है वो डिपेंड करता है कि अनवारुल्लाह काकड़ साहब की हुकूमत कितना अर्सा चलती है, 1 साल 2 साल। और लोग तो बातें करते हैं पता नहीं कितने साल, लेकिन 2 साल वाली बात नजर अब नहीं आ रही। अब लग यही रहा है कि इलेक्शन कमीशन ज्यादा से ज्यादा 5 महीने तक खेल सकता है, जो कि आज राजा रियाज साहब जो अपोजिशन के हेड भी थे, उन्होंने भी आज यही कहा कि फरवरी में इलेक्शन। तो ये कुछ सिनेरियो बनता नजर आ रहा है। अहमद, ये जी राना। अनवारुल हक साहब जो हैं, ये मुल्क के 8वें निगरान वजीर आजम होंगे और 14 अगस्त को ये इनकी होगी, हल्फ बर्दारी की तकरीब होगी। एकदम एक खामोश मुजाहिद को उठाकर उन्होंने इतने बड़े सीट पर लाकर बिठा दिया। आपका क्या ख्याल है कि ये एकदम हुआ या इस पर उनके साथ कोई, जाहिर है कोई डील तो हुई होगी, कोई बातचीत तो हुई होगी, कुछ तो कॉल और इकरार, कुछ तो हाँ ना, और कोई मेक ब्रेक, कोई बिहाइंड द स्टोरी, कुछ ना कुछ तो होगा। क्या ख्याल है आपका? जी, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि इसहाक को लाना चाह रहे थे नवाज शरीफ साहब। तो मेरा ख्याल है उस पर नुक्ताचीनी ये हुई कि ये तो बिल्कुल ही उनके घर के आदमी हैं, उनके घर के मुलाजम के तौर पे हैं। तो ये ऐसा लगेगा जैसे बिल्कुल ही उनके घरेलू मुलाजम जो है उसको पकड़ के लगा दिया गया। और जब जरदारी साहब ने जिलानी साहब का नाम दिया तो वो भी किसी हद तक फॉरेन ऑफिस में रहे थे, वो भी थोड़े से इंडिपेंडेंट या इम्पार्शियल लगते तो थे, लेकिन चूंकि वो थे बड़े सूबे से, पंजाब से थे, और पिछला वजीर आजम पंजाब से शहबाज शरीफ, इंटरम वजीर आजम भी पंजाब से, और अगर आगे मुंतखब होके कोई आ गया और वो भी पंजाब से हुआ तो फिर वो सीक्वेंस एक बन जाती है कि दरमियान वाला जो इंटरम आपने रखा वो तो कम से कम छोटे सूबे से रख लेते। इतनी क्या आपको आफत पड़ गई थी, 3 महीने के लिए आपने वजीर आजम लेना है और आपसे ये भी बर्दाश्त नहीं होता कि आप छोटे सूबे से वजीर आजम ले लें। सिंध से हम लेते हैं नॉर्मली, बलूचिस्तान के ये दूसरे हैं, KPK से कई दफा आ जाते हैं। तो कोशिश ये होती है कि सिंध से वजीर आजम हो जाए ताकि इतना एहसास महरूमी ना बने। जैसे PTI ने देखा, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को लिया तो कराची से लिया, इससे पहले नवाज शरीफ साहब ने सदर ममनून हुसैन को वजीर आजम लिया था, वो भी कराची से थे। उससे पहले उन्होंने तारर साहब को लिया तो वो पंजाब से थे, गुजरांवाला से थे। तो उस पर भी तनकीद हुई थी कि आपने ऐसा बंदा ले लिया है जिसको बिल्कुल ही पंजाब, सदर भी पंजाब का, वजीर आजम भी पंजाब का, तो ये मुनासिब नहीं होता। फिर सेनेट का चेयरमैन होता है, फिर स्पीकर होता है। तो ये 4-5 ऐसी पोस्ट होती हैं कि जब बाहर से भी कोई बंदा आए तो ये लाइन में, आपको पता है वो डिग्निटीज खड़े होते हैं, तो पहले सदर खड़ा है वो भी पंजाब का, वजीर आजम खड़ा है वो भी पंजाब का। अगर कोई पूछ ही ले कि आप किस सूबे से, तो पता चलता है सारे पंजाब के, तो वो थोड़ा सा ऑड लगता है। तो इसलिए फिर कोशिश ये की जाती है कि डाइवर्सिफिकेशन के लिए एक बलोच लीडर हो, एक पश्तून लीडर हो, और पार्टी ख्वाह बड़ी ना भी हो, लेकिन ये है कि रिप्रेजेंटेशन के लिए सीटें कम भी हों उनके पास, तो उनको नुमाइंदगी के तौर पर जरूर लिया जाए। तो ऐसी कुछ पोस्टें हैं जिन पे कोशिश किया जाता है कि मुख्तलिफ सूबों के मुख्तलिफ तबका फिक्र के लोगों को एडजस्ट किया जाए। सिर्फ ये ना नजर आए कि तमाम सीटें एक ही सूबे के पास हैं तमाम, क्योंकि इसके लिए अच्छी खासी बहस होती है और हर हल्के में हर जगह पे होती है। जुडिशरी पे ना भी बहस हो तो कह लें कि एस्टेब्लिशमेंट पे भी ना हो, लेकिन ब्यूरोक्रेसी में भी अच्छी खासी बहस होती है इसके ऊपर कि कौन सा बंदा होना चाहिए, कौन सा बंदा सूटेबल है, और उन सूटेबल बंदों में से कौन सा ऐसा बंदा है जो छोटे सूबे से।
تو میرا خیال ہے کہ ان کا قرعہ اس لیے نکلا کہ نواز شریف اور زرداری صاحب آپس میں مانے نہیں اور ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا بھی ایشو رہا. تو اس کے بعد پھر صادق سنجرانی صاحب کو چانس مل گیا, انہوں نے انٹروین کیا اور کچھ عرصے سے سی پیک, اور آپ کو پتا ہے بہت بڑا پروجیکٹ آیا بلوچستان میں ریکوڈیک والا, $7 بلین کی انویسٹمنٹ ہے. اور اگر آپ ابھی بھی اس بلوچستان کو نہ امپورٹنس دیں تو بلوچستان کے عوام یہ سوال کرتے ہیں. میں آپ کو وہی بتاؤں گا, جو نوجوان میرے پاس بلوچستان کا کام کرتا تھا وہ امریکہ چلا گیا, وہ مجھ سے آ کے اس نے پہلی دفعہ یہ کہا کہ سر سی پیک آپ نے شروع کیا, ملک کا فائدہ ہو رہا ہے, بلوچستان کے لوگوں کو کیا ملا اس نے جب پہلی دفعہ رہنا تھا مجھ سے یہ سوال پوچھا تو میرے پاس جواب نہیں تھا. تو میں نے کہا ہاں یار تمہارا سوال ٹھیک ہے, لیکن تمہارا کیا خیال ہے, کیا ملنا چاہیے تھا؟ تو اس نے کہا دیکھیں لوگوں کو روزگار ملے, کسی ایک بچے کو ملے, کسی ایک لڑکے کو ملے, میرے کسی علاقے میں کسی کے پاس روزگار نہیں. اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ یہاں پہ اسلام آباد پنڈی میں کوئٹہ ہوٹل کے نام سے برانچیں کھلی, کوئٹہ ٹی سٹال کے نام سے, اور کوئی میرے خیال 70 سے 150 کے قریب ایسے ہوٹل کھلے جنہوں نے اسلام آباد کا نقشہ بالکل چینج کر دیا اور اچھے خاصے وہ کامیاب رہے. اب ملتان سے لے کے کراچی, پنجاب, لاہور, اسلام آباد میں ڈھیروں سینکڑوں کے حساب سے کوئٹہ ہوٹل ہیں, ان کی چائے بڑی اچھی ہوتی ہے, اس پہ سب بلوچی لڑکے کام کرتے ہیں, ان کو امپلائمنٹ ملی ہے. اور بلوچستان کے ڈھیروں لڑکے اور بھی اب اسلام آباد میں اسٹڈی کے لیے بھی آ رہے ہیں, کیونکہ یہاں یونیورسٹیاں اب کافی کھل گئی. 200 سے زیادہ یونیورسٹیاں رانا صاحب اس وقت پاکستان میں کھل چکی ہیں. تو اسلام آباد میں 15-20 کے قریب یونیورسٹیاں ہیں, بچے ہیں, بچیاں ہیں, وہ یہاں پڑھتے ہیں. تو میرا خیال ہے بلوچستان کے بچوں کو ایکول اپرچونٹی ملنی چاہیے. تو اگر بچوں کو ملنی چاہیے تو ان کو سیاستدانوں کو بھی ملنی چاہیے. تو اگر ایک وزیر اعظم آ گیا تو اسے ہمیں ویلکم کرنا چاہیے. احمد, اس پہ ایک پورا پروگرام ڈیو ہے کہ ہم کس دن بیٹھیں گے, اور کیونکہ میں نے بلوچستان میں ایک بہت لمبا عرصہ سرو کیا ہے, اور وہاں کی یہ جو کہہ رہے ہیں محرومیاں, میں تھوڑا سا اس پہ, تھوڑا سا نہیں, میں بہت زیادہ اس پہ ڈس ایگری کرتا ہوں. اور میں ان بلوچ سرداروں کو بہت ذمہ دار سمجھتا ہوں کہ وہ ان محرومیوں کی بیسیکلی ذمہ داری ساری ان بلوچ سرداروں پر آتی ہے, ان کی لوکل لیڈرشپ پر آتی ہے. بہرحال اس پہ پھر ہم سیر حاصل گفتگو کریں گے. مجھے یہ بتائیے کہ انتخابات کب ہونے جا رہے ہیں؟ یہ 3 ماہ, 6 ماہ, 5 ماہ, یہ ان میں سے پروبیبلٹی کیا ہے؟ جی, جو آئینی مدت ہے وہ تو 3 ماہ کی بنتی, 2 مہینے تھی اگر اسمبلیاں نہ توڑی جاتی پہلے. 1 دن پہلے تحلیل کر دی گئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 3 مہینے. اب 3 مہینے آپ لگا لیں, آج 14 اگست, 13 اگست ہے, 13 اگست, 13 ستمبر, اکتوبر, نومبر, 13 نومبر تک انتخاب ہونے چاہیے آئین کے مطابق. اب لگ یہ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن درمیان میں آئے گا اور وہ یہ کہے گا کہ نہیں جی 3 مہینے میں نئی حلقہ بندیاں نہیں ہو سکتی. مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہو چکا ہے, انہوں نے مردم شماری اپروو کر دی ہے, یہ 2023 والی مردم شماری ہے, اس کے حساب سے ہی الیکشن ہونا چاہیے. تو اس کے لیے ہمیں 5 مہینے چاہیے. اب 2 سال کا عرصہ تو نہیں دیا جا سکتا ان کو, 5 مہینے 20 زیادہ ہے, لیکن 3 مہینے میں وہ کر لیتے ہیں یہ کام. اگر وہ 5 مہینے مانگتے ہیں تو 15 نومبر سے آپ لگا لیں 15 دسمبر اور 15 جنوری. اب 15 جنوری تقریباً 5 مہینے, اور اگر وہ 6 مہینے مانگ لیتے ہیں تو پھر 15 فروری. اور یہی بات راجہ ریاض صاحب نے آج کہی, جو اپوزیشن کے لیڈر تھے, کہ فروری میں الیکشن ہوں. تو 6 مہینے اگر الیکشن کمیشن مانگ لیتا ہے اور سپریم کورٹ سے وہ الاؤ بھی پرمیشن لے لیتا ہے ون ٹائم کہ ہم نے مردم شماری کو ایڈجسٹ کرنا ہے, نئی حلقہ بندیاں کرنی ہیں, تو پھر ان کو ٹائم مل جاتا ہے اور وہ پھر کہہ لیں کہ فروری میں الیکشن یہ ہو جائے گا اس طریقے سے. تو اب اگر الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ نہیں ہمیں نئی حلقہ بندیوں کی ضرورت نہیں. ایک کانسیپٹ میں یہاں پہ کلیئر کر دوں کہ لوگ شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ نئی مردم شماری کے بعد سے جو بچے اب نئے ہو 18 سال کے ہو گئے ان کا ووٹ نہیں بنا ہوگا. ووٹ کا پروسیس ایک علیحدہ پروسیس ہے. جو بھی بچہ 18 سال کا ہوتا ہے اس کا خود بخود ووٹ بن جاتا ہے, اس کا مردم شماری سے کوئی تعلق نہیں ہے. مردم شماری کا اثر حلقہ بندیوں کے اوپر ہے کہ یعنی پہلے جو حلقہ نمبر 1 تھا یا 120 تھا یا 110 تھا یا 90 تھا یا 155 تھا, اس کا سائز کتنا ہے, اس میں ووٹ کتنے, نمبر 1. نمبر 2, آبادی بڑھ گئی ہے تو اس آبادی بڑھنے سے جو نئے حلقے بھی بنتے ہیں. پھر میرا خیال اب یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ فاٹا کی بھی جو سیٹیں ہیں 15 کے قریب, ان پہ بھی ڈائریکٹ انتخاب ہوگا, یعنی کہ ووٹوں والا انتخاب ہوگا. پہلے وہاں پہ ملک ووٹ ڈالتے تھے, یعنی جو علاقے کا ہیڈ ہوتا تھا. اب وہاں پہ ملک کی بجائے ڈائریکٹ پول ہوں گے, تو وہ سیٹیں نہیں آئیں گی. اور پھر یہ مردم شماری کے بعد سے بننے والی نئی سیٹیں جو ہیں وہ بھی درمیان میں ایڈجسٹ ہوں گی. جب یہ دونوں ایڈجسٹ ہو جائیں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ ٹوٹل نمبر آف سیٹس کتنی بنتی ہیں.
ان کا نیا فگر ہوگا اور پھر اس پہ انتخاب ہوگا اور پھر اس حساب سے پھر نئی اسمبلی بنتی ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ نومبر یا فروری دونوں میں سے کوئی ڈیٹ ہو سکتی ہے. احمد، آپ کا کیا خیال ہے؟ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کنٹینیو کریں گے یا وزیر خزانہ بھی نیا لے کر آئیں گے یہ لوگ؟ نہیں، وزیر خزانہ سر وہ نہیں ہو سکتا کیونکہ انٹرم کے لیے جو ہے نا دوسرا بندہ ہوگا، اور اس کے لیے میرا خیال ہے کہ حفیظ پاشا اور حفیظ شیخ دونوں کا نام پہلے سے آ چکا ہے، دونوں دستیاب بھی ہیں، دونوں میں سے کسی ایک کو لے لیا جائے گا، اور دونوں جو ہیں میرا خیال آئی ایم ایف کے لیے ایکسیپٹیبل بھی ہوں گے کیونکہ آئی ایم ایف کا پروگرام چل رہا ہے. 3 سے 6 مہینے بھی اگر چلانا پڑا تو وہ آرام سے آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے وہ ختم کروا لیں گے، کیونکہ انٹرم گورنمنٹ ہے. ان کی کنڈیشنلٹیز پہلے ہی جاتے جاتے 20 روپے پیٹرول بڑھا گئے تھے ڈار صاحب، 7 روپے بجلی کا ریٹ بھی بڑھا گئے تھے. یہ دونوں بڑی شرطیں تھی وہ پوری کر گئے تھے. میرا خیال اگلے ریویو میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا آئی ایم ایف کی طرف سے، اور میرا خیال ہے کہ آسانی سے جو کہہ لیں کہ یہ مرحلہ بھی طے ہو جائے گا. آئی ایم ایف والا اور جو وزیر خزانہ ہے حفیظ شیخ یا حفیظ پاشا دونوں میں سے کوئی بھی آ جائے، دونوں آرام سے جو ہے نا یہ سلسلہ چلا لیں گے، تو بڑا ایشو نہیں ہوگا. اس حوالے سے مجھے نہیں کوئی زیادہ مشکل نظر آ رہی کیونکہ مین کنڈیشن ہوتی ہے بجلی اور تیل کی قیمتیں بڑھانا، وہ ہمارے گلے میں پھنسی ہوئی ہیں، تو وہ میرا خیال یہ انہوں نے بڑھا بھی دی ہیں. تو اس کے علاوہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اور ایسی بڑی شرط یا مشکل شرط رہتی ہو جو اس سے ہم پورا نہ کریں. یہ جی رانا صاحب. مراد علی شاہ صاحب جو ہیں یہ اپنی نوکری ٹھیک کر رہے ہیں، بار بار بلاول بھٹو صاحب کا نام لے رہے ہیں کہ وہ اگلے وزیر اعظم ہوں گے. آپ کا کیا خیال ہے، یہ اپنی اگلی وزارت اعلیٰ دوبارہ پکی کر رہے ہیں اگلا ٹینیور، یا یہ اس کے پیچھے کچھ اور سٹوری ہے؟ دیکھیں سندھ کا ایک تو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ سندھ کا ووٹ پیپلز پارٹی کا پکا ووٹ ہے، خواہ وہ پڑھا لکھا سندھی ہے خواہ وہ ان پڑھ سندھی ہے، وہ پیپلز پارٹی کا ووٹ ہے، اس میں کوئی دوسری رائے ہے نہیں. اسلام آباد میں جتنے لوگ سندھ کے کام کرتے ہیں، جتنے ہمارے ساتھ بھی اسٹوڈنٹ پڑھتے تھے سندھ کے لوگ بھی، خواہ وہ جتنا مرضی پڑھتے ہیں، ہم سے جتنی مرضی بحث کر لیں، ہم زرداری صاحب کی کرپشن کی بات کر لیں، وہ گھوم گھما کے ووٹ وہ پارٹی کو ہی دیتے ہیں. یعنی یہ ہم نے نہیں دیکھا کہ پارٹی سے ووٹ ٹوٹا. نمبر 1. نمبر 2، جو دوسری امپورٹنٹ چیز ہوئی ہے وہ ہوا ہے کراچی کا بلدیاتی الیکشن، جس میں 25 سیٹیں بنتی ہیں ایم این اے کی. سر کراچی شہر سے 25 سیٹیں ہیں، بہت بڑی کانسٹیٹوئنسی ہے، 5 ضلع کراچی سے نکلتے ہیں، اتنا بڑا شہر ہے ماشاءاللہ. تو 5 ضلع میں ہر ضلع کی 5 سیٹیں ہیں تقریباً. اب جو بلدیاتی الیکشن میں اگر پیپلز پارٹی جس طریقے سے جیت کے میئر کا انتخاب اس نے جیت لیا ہے، تو اگر وہ ان 25 سیٹوں میں سے 15 سیٹیں بھی لے جاتے ہیں تو بہت بڑی بات ہوگی. تو 15 سیٹیں یہ آ جائیں گی، اور باقی اندرون سندھ کی سیٹیں جو ہیں وہ بھی پارٹی اگر اسی طریقے سے لے جاتی ہے جس طریقے سے پہلے لے کے جاتی ہے، تو پھر ان کے لیے کراچی کو اگر دوسرا صوبہ بنا بھی دیا جائے تو فرق نہیں پڑے گا. وہ سندھ سے علیحدہ بھی کروا دیں، دونوں صوبوں میں ان کی حکومت ہو جائے گی. انتظامی طور پہ تو یہ ویسے تو اجازت نہیں دے رہے پارٹی والے، لیکن اگر وہ کر بھی لیں تو دونوں سائڈ پہ انہیں کی حکومت پھر بنتی نظر آتی ہے. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ مراد علی شاہ صاحب اپنی سیٹ پکی کر رہے ہیں، اور وہ بار بار لیڈر کا نام بھی اس لیے لے رہے ہیں کہ کہیں اور ہو سکتا ہے وہ کنسیڈر کر رہے ہیں بلاول صاحب یا سوچ رہے ہوں. ابھی تو میرا خیال پہلی ان کی جو چوائس ہوگی وہ ہوگی ٹکٹوں کی تقسیم، اور ان ٹکٹوں کی تقسیم میں اپنی پرفارمنس کو شو کرنا. جو اشتہارات چل رہے ہیں ٹی وی کے اوپر کہ سندھ میں بڑے کام ہوئے ہیں، وہ اگر دیکھا جائے تو اس دفعہ ویزیبلی کچھ کام نظر بھی آ رہے ہیں. مثلا سکھر میں ایسے ہاسپٹل بنے ہیں جہاں سے پنجاب کے بچے جا کے علاج کروا رہے ہیں. یہ بلاول صاحب نے بھی بیان میں کہا اور ایسا ہو بھی رہا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اور بھی کچھ ایسی فیسلٹیز کریٹ ہوئی ہیں اندرون سندھ میں جس سے لگ یہ رہا ہے کہ اس دفعہ کام ہوا، اور اس کی بڑی وجہ بلاول اور مراد علی شاہ ہے، زرداری صاحب نہیں. اگر 5 سال کا اور ٹینیور لے جاتی ہے پیپلز پارٹی سندھ سے، تو میرا خیال ہے کہ اگلے 5 سال میں سندھ میں ہمیں بہت زیادہ چیزیں تبدیل ہوتی نظر آئیں گی اور سندھ کی کافی امپرومنٹ ہوگی. اب جہاں تک یہ سچویشن ہے کہ اندرون سندھ کے بچے پڑھ جائیں، یہ بہت ضروری ہے. وہی بچے روزگار میں آگے آئیں گے، سندھ میں جابز لیں گے. صنعتیں کراچی میں آگے ہیں، وہاں پہ جابز لے سکتے ہیں. آئی ٹی کی جاب جیسے پنجاب کے بچے بہت زیادہ کر رہے ہیں فری لانسنگ، تو اس میں بھی وہ آگے آ سکتے ہیں، لیپ ٹاپ باندھ کے جا سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر پارٹی اندرون سندھ کے بچوں پہ فوکس کر لے تو سندھ کو ترقی کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور پاکستان پہ اوور آل بھی بڑا اس کا پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. بہرحال مراد علی شاہ صاحب جو تعریفیں کر رہے ہیں وہ اسی لیے کر رہے ہیں جو آپ نے بالکل ٹھیک سمجھا ہے، تاکہ ان کی سیٹ پکی رہے، کوئی اور ان کی سیٹ پہ آ نہ جائے. جی یہ جو سندھ میں بھی ابھی تک فائنل نہیں ہوا نام،
इधर सबसे ज्यादा जरूरी था कि अगला फाइनेंस मिनिस्टर कौन होगा। मुझे ये बताइए, क्योंकि खान साहब तो इस वक्त बैठे हैं जेल के अंदर, और वो इस वक्त की जो लीडरशिप जो बाहर है उसके पास फ्री हैंड नहीं है, क्योंकि मेरा ख्याल है कि 3 से 5 माह भी पीटीआई के लिए बहुत कम अरसा होगा कि वो क्योंकि टॉप की जो लीडरशिप है वो या तो छोड़ गई है पीटीआई को या किनारा कशी इख्तियार कर गई है। ये आपका ख्याल क्या है इस मामले में कि ये सेकंड टियर को ऊपर लेकर आएंगे या ये वेट करेंगे टिल लास्ट मोमेंट कि जनाब हो सकता है वो फर्स्ट ईयर जो है वो वापस आ जाए पार्टी के अंदर और फिर उन्हीं को टिकट दिए जाए? राना साहब, ये जो पीटीआई है ना इस वक्त बड़ी क्रिटिकल कंडीशन में। पहली बात तो ये है कि अटक जेल में गए हैं खान साहब, तो अटक जेल मशहूर है वो जेल जहाँ पे डील बड़ी आसानी से होती है। तो अगर खान साहब के पास कोई भी बंदा आए और बाहर से आवाज लगाए डील करा लो डील करा लो, तो खान साहब को फौरन चाहिए कि उस रेडी वाली को बुला ले, यहाँ बता क्या डील है, क्या चाहते हो, क्या पॉइंट्स हैं। तो डील कराने के लिए अगर उनको कोई भी आवाज लगे बाहर से तो उनको इनकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त वो अपने लोएस्ट ऐप पे हैं, यानी अपनी कैरियर की बड़ी मुश्किल तरीन पोजीशन में है। अब भी अगर उनके पास कोई बंदा है वो कहे मैं नहीं डील करता, तो मेरा ख्याल है उनके पास रहा कुछ नहीं। उनके पास एक ऑप्शन ये थी कि वो पकड़ के अपोजिशन वालों को जेल में डाल दें, उन्होंने डाल दिया, वो सारे उछल के जेल से बाहर आके इक़्तिदार में बैठ गए। तो खान साहब की ये किराए पे पानी फिर गया। अब खान साहब का मकसद ये तो नहीं था कि वो उनको जेलों में रख के अपना इक़्तिदार लंबा करते जाएं, जो कि उन्होंने बाद में जाहिर भी किया कि वो भी इक़्तिदार के पीछे उतने ही पागल हैं जितने के बाकी पागल होते हैं। तो वो उनके लिए पॉजिटिव नहीं गया, लेकिन महंगाई ने उनकी फिर मदद की। यानी खान साहब की महंगाई ने इतनी मदद कर दी, इतनी मदद कर दी कि वो फिर मेजोरिटी पार्टी के तौर पे विजिबल होते नजर आ रहे हैं। अब दूसरा मरहला ये है कि ठीक है वोट उनके पास हैं, इन लोगों को कैसे मैनेज करना है और पार्टी को कैसे आगे लेके चलना। पहले तो ये था कि खान साहब ने ये कहा हुआ था कि जिसने टिकट लेना है 200 बंदे लेके मेरे गेट पे जाती हूँ, उधर पहुंच जाए लाहौर में जमान पार, तो लोग पहुंच जाते थे, सैकड़ों की तादाद में लोग वहां मौजूद थे। वो फिर ऐसा ऑपरेशन हुआ कि सब कुछ धुलधुला गया, तो वो सब कुछ साफ हो गया। फिर 9 मई के वाकयात ने और सारी चीजों में पानी फेर दिया। उसके बाद पीटीआई जो है वो नई पार्टी के तौर पे उभरी। नई पार्टी से मतलब ये है कि वोट उनके पास हैं, लेकिन नई मैनेजमेंट से मतलब नए तरीके कार ऑफ मैनेजमेंट है। अब तो खान साहब जेल में है, पीछे शाह महमूद कुरैशी पार्टी को संभाल रहे हैं, जो कि उनके बारे में मशहूर है कि वो अच्छे गवर्नेंस कभी नहीं उनके पास रही, यानी उन्होंने फॉरेन ऑफिस के अलावा कोई सूबा नहीं चलाया। तो इसलिए उनसे ये उम्मीद करना कि वो अकेले तनहा पार्टी चला लेंगे और खान साहब की मर्जी से चलाएंगे तो ये मुश्किल होगा। नहीं, लेकिन मैं आपकी बात काट रहा हूँ, सॉरी। देखें, उनको फ्री हैंड भी ना दे रहा है। जो वो पंजोता साहब जो मैसेज लेके आए शाह महमूद साहब के लिए कि आप मेरे से हर चीज पूछेंगे और उसके बाद मैं हाँ करूंगा, तो तब क्योंकि वो जो जैसे पहले एक इमरान खान साहब का एक इम्प्रेशन था कि जी हम बैठते हैं, मुशावरत करते हैं, फिर फाइनल डिसीजन उनका होता है। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम जो जब उनका डिक्लाइन आना शुरू हुआ और जो लोगों ने फिर बाहर आके बातचीत की कि आखिरी जो साल था उसमें वो डिक्टेटर की तरह बिहेव करते थे और मशावरत में कुछ और डिसाइड होता था, बाहर जाकर बाद में पता चलता था कि अगले दिन के नहीं जनाब वो तो वो इस चीज को मान ही नहीं रहे, डिसीजन कुछ और आ रहा है। सो वंस ही इज बिहाइंड द बार्स और फ्री हैंड नहीं है शाह महमूद के पास, तो ये तो एक बहुत बड़ा डिजास्टर होगा। जो थोड़ी बहुत उम्मीद है इसकी एक स्ट्रांग ऑपोजिशन भी अगर मैं कहूं बनाने की, तो वो भी चांसेस कम होते चले जाएंगे। मेरा जाती तौर पे ख्याल ये है और मैं आपसे भी पूछूंगा कि क्या इमरान खान को अपने अपने रवैये में कोई तब्दीली लाने की जरूरत है, कोई नरमी लाने की जरूरत है, कोई फ्लेक्सिबिलिटी लाने की जरूरत है? और लोगों पर अभी तो उन्हें अंदाजा हो गया कि कौन ट्रस्टवर्दी है, कौन ट्रस्टवर्दी नहीं है, तो क्या वो ट्रस्ट का लेवल भी थोड़ा इमरान खान साहब को रेस करना चाहिए या नहीं? जी बिल्कुल, आपने बड़ा अच्छा ये पॉइंट रेस किया है कि खान साहब की तबीयत जो है ना वो ही उनकी नाकामी की सबसे बड़ी वजह बनी। अब भी अगर अपनी खान साहब अपनी तबीयत को चेंज नहीं करेंगे और बुज़दार पे बज़िद रहेंगे, बुज़दार जैसे लोगों पे बज़िद रहेंगे जो मुल्क को कुछ नहीं दे सके, अपना स्टेचर तो क्या उन्होंने बढ़ाना था, काम भी कुछ नहीं कर सके। अब अगर ऐसे ही लोगों से उन्होंने काम चलाना है
تو میرا خیال ہے کہ پھر ان سے ڈیل کر بھی جائے تو فائدہ نہیں ہوگا. تو خان صاحب کو چاہیے کہ یہاں پہ ہوش کے ناخن لیں. وہاں خواتین و حضرات، لائیو سٹریم میں کچھ ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے بیچ میں ڈسکنٹینیو ہو گئی اور ہم پروگرام کو لاجیکلی اختتام کی صورت نہیں دے سکے. بہرحال انٹرم سیٹ اپ کی کوئی شکل ابھی نظر آنی شروع ہو گئی ہے. 14 اگست کو نئے پرائم منسٹر اوتھ لے لیں گے. ہماری دعا ہے کہ یہ آنے والے لوگ ایماندار ہوں، دیانتدار ہوں اور ان کے دل میں پاکستان کی عوام کے لیے کوئی درد، تکلیف اور ہمدردی ہو، اور وہ کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے اس ملک کو، اس قوم کو نقصان ہو. نئے چیف جسٹس صاحب بھی آ جائیں گے اس انٹرم سیٹ اپ کے ہوتے ہوئے ہی، اور عمران خان صاحب پر جو پریشرز ہیں میں دعا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ وہ کم ہوں گے، اور انٹرم سیٹ اپ لیول فیلڈ دے گا تمام سیاسی جماعتوں کو اور ان کو اجازت دے گا کہ وہ الیکشن میں اپنا پورا زور لگا سکیں، وہ الیکشن میں اپنی کمپین ایک بھرپور طریقے سے کر سکیں. ان کو کھلی آزادی ہونی چاہیے، چاہے ان لوگوں کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو. اور یہی کام ہے بیسیکلی انٹرم گورنمنٹ کا کہ دے پاس آن تھنگز دا وے دے ور، اور میک شور کہ جو الیکشن کا پروسیس ہے وہ سموتھ ہو اور اس میں کوئی پرابلم نہ آئے. میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.